Bismillahirrahmanirrahim. डॉक्टर अजरा पेचू, हेल्थ मिनिस्टर, चीफ सेक्रेटरी सिंध, मेरे कैबिनेट कॉलीग्स, यहाँ बैठे हुए सिंध हुकूमत के अफसरान, हमारे पोलियो वर्कर्स, ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आज यहाँ चीफ मिनिस्टर हाउस में आए। जो वर्ल्ड पोलियो डे है उसको हम ऑब्ज़र्व कर रहे हैं हर साल, जैसे डॉक्टर अजरा और अजीज़ मेमन साहब ने बताया। 24 अक्टूबर को ये दिन हम मनाते हैं। आज भी उसी सिलसिले में हम सब इधर जमा हुए हैं, लेकिन मैं पर्सनली यारों को इतना ज़्यादा खुश नहीं हूँ, इसलिए कि जो काम आज से 30 साल पहले शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने शुरू किया था, और जिस तरीके से आपने देखा भी कि उन्होंने अपने बच्चों को खुद पोलियो के कतरे पिलाए, और उसकी वजह यही थी। और उस वक्त, आज तो जो रेजिस्टेंस है वो उस वक्त बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस थी पोलियो के कतरात के ऊपर, लेकिन उन्होंने सिर्फ ये दिखाने के लिए कि जी मैं अपने बच्चों को भी पोलियो के कतरे पिला रही हूँ, इसलिए हर एक को पिलाने चाहिए ताकि हम इस मूजी मर्ज से निजात हासिल कर सकें। 30 साल गुजरने के बाद भी हमने बहुत अप्स एंड डाउन देखे हैं। हज़ारों की तादाद से उन्होंने चंद दर्जन तक ले आई थी वो अपने 3 साल के प्रोग्राम में, लेकिन हम अभी तक उन 2 मुल्कों में हमारा शुमार होता है जहां पोलियो एक एंडेमिक है। इस साल भी तकरीबन मेरे ख्याल है 42 हो गए हैं, 42 केसेस पोलियो के पाकिस्तान में आए। उनमें से 12 केसेस सूबा सिंध में हैं। ये 12 एक नंबर नहीं है सिर्फ, ये 12 वो बच्चे हैं जो हो सकता है कि अपनी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पे गुजार ना सकें, और पोलियो की वजह से, सिर्फ इस वजह से, जैसे कि मेरे प्यारे बच्चों ने जो हमारे पोलियो एम्बेसडर से बताया था कि उनका कसूर नहीं था, ये कसूर है तो हमारा है कि हम उन तक पहुंच नहीं सके और हम उन्हें पोलियो के कतरे पिला नहीं सके। तो आज के दिन हम सब मिलके ये इरादा करें, 28 तारीख को, 28 अक्टूबर यानी मंडे के पीर के दिन से हम पोलियो कैंपेन अपनी कर रहे हैं। मैं हर पोलियो कैंपेन से पहले मीटिंग करता हूँ। आज भी एक स्पेशल मीटिंग हमने सुबह में इस इवेंट से पहले की है, जिसमें सारी इंतज़ामिया को, जहाँ पे ख़ास तौर पे जो हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में, हमारे ज़िलों में डिप्टी कमिश्नर्स हैं, उनको हिदायत की, और मैंने चीफ सेक्रेटरी साहब को ये भी कहा है कि इनको आप टारगेट्स देंगे, और जो डिप्टी कमिश्नर अपना टारगेट नहीं पूरा कर सका, चाहे वो और कामों में बहुत अच्छा हो, लेकिन उसे जाना पड़ेगा, उसकी जगह दूसरे को आना पड़ेगा। इसलिए कि मैं कम अज़ कम वो मिशन जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने शुरू किया था, उसमें अगर कोई कोताही करे, उसके साथ काम करना मुश्किल हो जाएगा। तो ये चीफ सेक्रेटरी साहब ख़ास तौर पे कहेंगे। इसके साथ साथ, जैसे डॉक्टर अजरा ने बताया, इस वक्त हमारा सूबाई असेंबली का इजलास चल रहा है। पिछली मीटिंग में हमने ये फैसला किया था, इसलिए कि हमें रिपोर्ट किया कि जी रिफ्यूज़ल्स, यानी जो लोग मना कर देते हैं कि जी हम कतरे नहीं पिलाएंगे, उनका एक नंबर था। मीटिंग में हमने फैसला किया कि इसको ज़िले वाइज तकसीम करके, और सूबाई असेंबली के मेंबरान को अपने अपने, और कौमी असेंबली के मेंबरान को अपने अपने हलके में हम लिस्ट दें कि जी आप इन वालिदैन से बात करें जिन्होंने मना किया है कि हम पोलियो के कतरे नहीं पिलाएंगे। और उससे हुआ ये, आज हमने सुबह मीटिंग की तो जहाँ जहाँ वो पहुँच सके 50%। और अच्छा, इस वक्त हुआ ये था कि सूबाई असेंबली के मेंबरान खुद नहीं गए थे, उन्होंने अपने
فوکل پرسنز دیے تھے. تو ہم نے 50% وہ بچے بچوں کے والدین جنہوں نے منع کیا تھا ہم ان تک پہنچ سکے. اس لیے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اسمبلی کا اجلاس تو چلتا رہے گا، لیکن 28 سے لے کے 2 نومبر تک ہم اجلاس میں بریک کریں گے. اگر کوئی ایسا ضروری کام ہوا تو ہم صرف 1 دن کے لیے اجلاس بلا لیں گے اس کے بیچ میں. ادروائز ہم اجلاس، اور میں نے منسٹر صاحبہ سے کہا ہے کہ آج اسمبلی کے اجلاس میں سب ممبران کو بتائیں کہ وہ خود موجود ہوں، اپنے حلقوں میں موجود ہوں. اس کیمپین کے دوران ہمارے جو فرنٹ لائن ورکرز ہیں پولیو کے، ان کے ساتھ تعاون کریں، انہیں اسسٹ کریں تاکہ وہ اپنے ٹارگٹس ہم اپنے پورے کر سکیں. اور جو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا ویژن تھا، جو ان کو خواب تھا، وہ ہم جلد سے جلد پورا کریں. آج چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی اپنا پیغام دیا ہے ورلڈ پولیو ڈے پہ. ہمیں خاص طور پہ چاہیے کہ اس پہ عمل کرتے ہوئے ہم اپنے بچوں کو، ہم اپنے مستقبل کو اس پولیو کے مرض سے نجات دلائیں. میں آج کے دن خاص طور پہ ان پولیو ورکرز کی بات کرنا چاہوں گا جو فرنٹ لائن پہ رہتے ہیں، جو جیسے میری بہن نے ادھر بتایا تھا کہ نہ سردی دیکھتے ہیں نہ گرمی. انہیں کئی بار مجھے پتہ ہے کہ مسائل پیدا ہوتے ہیں جب وہ ایک گھر سے دوسرے گھر جاتے ہیں. کئی لوگ منع کر دیتے ہوں گے، لیکن ان کو کنونس کرنا، ان کو پولیو قطرے پلانا، میں ان سب کو سلام پیش کرتا ہوں. اور یہی کہتا ہوں کہ حکومت سندھ، آج بھی ہم نے جو پولیو ورکرز تھے ان کو ریکگنائز کیا. ہم آپ کو ہمیشہ ریکگنائز کرتے رہیں گے، اور انشاءاللہ تعالی آپ کی مدد سے، آپ کے ایفرٹ سے، آپ کی محنت سے ہم پولیو اس ملک سے ختم کریں گے. میں جو ہماری سیکیورٹی کے لوگ ہیں، ہماری پولیس جو ان کے ساتھ رہتی ہے، ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ہمارے پاس کافی کمی ہے پولیس کے جوانوں کی، اور ہمیں ایک مسئلہ ہو جاتا ہے. اور پھر خاص طور پہ اگر پولیو کیمپین کسی اور ایسے ایونٹ کے ساتھ کلیش کر جاتی ہے تو بہت زیادہ پرابلم ہو جاتا ہے. ان کو بھی میں خراج تحسین پیش کروں گا. وہ کوشش کرتے ہیں. میں نے آئی جی صاحب سے بھی آج میٹنگ میں یہی کہا ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ کا جو ایس پی ہے وہ روزانہ کی اپنی رپورٹ دے گا اور اگلے دن کا پلان دے گا ان کو. اور میں نے ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ وہ ہوم منسٹر کے ساتھ اور میرے ساتھ اس کو شیئر کریں تاکہ ہم اس کو بیٹھ کے ریویو کر سکیں. ہم ڈپٹی کمشنر سے بھی کہوں گا کہ وہ الرٹ رہیں، ان کے اسسٹنٹ کمشنرز اور جو ہمارے پولیو کے فرنٹ لائن ورکرز ہیں ان کے ساتھ وہ کام کرتے رہیں. انشاءاللہ تعالی آپ سب کی کوشش سے، آپ سب کی محنت سے، ہم سب مل کے جو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا ویژن تھا کہ اس ملک سے پولیو کا خاتمہ کیا جائے، آئیں ارادہ کریں کہ اگلے سال کے اندر، میں کہوں گا کہ یہ ممکن ہے. آج ہم بتا رہے تھے ہمارے پڑوسی ملک میں 714 کیس تھے 2021 میں، 2009 میں، اور انہوں نے کچھ 2 سالوں میں پولیو فری کر دیا اپنے ملک کو. ہم کیوں نہیں کر سکتے جبکہ ہر ایک شخص یہ چاہتا ہے. مجھے پتہ ہے کہ حکومت، چاہے وہ وفاقی حکومت ہو چاہے صوبائی حکومتیں ہوں، وہ سب کوشش کر رہی ہیں. آئیں ہم سب مل کے اس ملک سے پولیو کا خاتمہ کریں. ہم اپنے بچوں کے لیے کو ایک بہتر مستقبل کی طرف لے جائیں. نہ صرف پولیو، جیسے عزیز محمد صاحب نے کہا تھا کہ باقی جو امیونائزیشن پروگرام ہے اس کو بھی ہم نے اور کرنا ہے. جو سٹنٹنگ یعنی ہمارے بچوں کی گروتھ، فزیکل گروتھ یا مینٹل گروتھ وہ صحیح نہیں ہو رہی، اس کو ایڈریس کریں. ہم جو اپنی پاپولیشن ہے جو ہماری، اس کو خیر ہم نے اس پہ بھی منسٹر صاحبہ بہت کام کر رہی ہیں کہ پاپولیشن گروتھ کو کم کرنا ہے، لیکن جو ہماری اس وقت یوتھ کی پاپولیشن ہے اس کو ہم
इस्तेमाल करें एज एन अपॉर्चुनिटी, ताकि हम इस मुल्क को और मज़ीद तरक्की की तरफ ले जाएं। मैं एक बार फिर आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग यहाँ आए और हुकूमत सिंध का साथ दिया। आप सब मिलके, जो आगे सबके सामने लिखा हुआ है कि अपने बच्चों की सेहतमंद ज़िंदगी के लिए हम तैयार हैं, ज़िम्मेदार हैं। आए, अपनी तैयारी जारी रखें, मुकम्मल करें उसको और अपनी ज़िम्मेदारी का सबूत दें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।